अस्सलाम वालेकुम। देखिए, ब्लड प्रेशर की वजह कौन सी है, इसकी इकसाम, इलाज और परहेज़ कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक आपको इस वीडियो में इंशाल्लाह बताया जाएगा। सबसे पहले आपको थोड़ी सी तफसील, उसके बाद इंशाल्लाह इसकी इकसाम और उसका असूली इलाज जो कि कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक है। देखिए, ब्लड प्रेशर को खामोश कातिल भी कहा जाता है अगर दिमाग में पड़ जाएँ। मसलन ब्लड प्रेशर लो कैसे होता है, हाई कैसे होता है, तो ये इंशाल्लाह आपको बताया जाएगा। खामोश कातिल भी इसको कहा जाता है, अगर दिमाग में पड़ जाए तो शरेयानें फट जाती है। इसी तरह अगर दिल में पड़ जाए तो इससे भी दिल का प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अक्सर ये शूट हो जाए तो नुकसान ही देता है। इसको कंट्रोल करना इंतहाई ज़रूरी है। कंट्रोल करना इंतहाई आसान है, ठीक है। बीपी अगर हाई हो जाए तो ये भी एक बीमारी है। अगर ब्लड प्रेशर यानी बीपी लो हो जाए, कम हो जाए, तो ये भी एक बीमारी है। अब लो ब्लड प्रेशर के लिए क्या किया जाए और हाई ब्लड प्रेशर के लिए क्या किया जाए। सबसे पहले है लो ब्लड प्रेशर। देखिए, ये दिल की कमज़ोरी है। इसमें दिल बिल्कुल डूब जाता है, मिजाज तरी सर्दी या तरी गर्मी होता है। कानून मुफरद अज़ा की ज़बान में इसको असाबी उज़लाती या असाबी गुद्दी कहा जाता है। ज़्यादातर जो ब्लड लो होता है वो आम तौर पर असाबी उज़लाती मिजाज में ही होता है, क्योंकि इसमें गर्मी बिल्कुल नहीं होती। असाबी गुद्दी मिजाज में तो चूँकि गर्मी होगी, गर्मी थोड़ी बात ही होती है, लेकिन तरी सर्दी वाले मिजाज में गर्मी नहीं होती बिल्कुल भी। इस तरह इंसान का जो दिल है बिल्कुल कमज़ोर हो जाता है और इसमें बाज़ औक़ात दिल फेल भी हो जाता है। तो दूसरी अलामात इसमें यह है कि इंसान का जिस्म असाबी मिजाज की वजह से बहुत कमज़ोर हो जाता है। चंद अलामात यह है कि पेशाब का रंग बिल्कुल सफ़ेद होगा, भूख कम लगेगी, चेहरे का रंग भी सफ़ेद होगा, ज़ुबान पर सफ़ेद तय होगी, हल्की हाजमा भी कमज़ोर होगा। और इसी तरह की अलामतें जो कि नज़ला ज़ुकाम भी इसको अक्सर रहता होगा, बालों की सफ़ेदी या बालों का कमज़ोर होना। ये आमतौर पर असाबी मिजाज की अलामात है। तो असूली इलाज के लिए कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक इसको खुश्क कर दिया जाए, यानी दिल इसका मजबूत कर दिया जाए। तो उसके लिए नुस्खा आप समात फरमाएँ। लौंग ले ले आप 1 तोला, दारचीनी 3 तोला, जलवतरी 1 तोला। अगर आपके पास कोई नापने वाली चीज़ नहीं है तो आप तीनों चीज़ों को बराबर वज़न भी ले सकते हैं। आपने बिल्कुल इसको बारीक कर लेना है, कूट छान कर आपने सफूफ बना लेना है पाउडर की तरह। तो 500 मिलीग्राम वाले कैप्सूल आपने भर लेने हैं। ये आपने 3 टाइम इस्तेमाल करने हैं, सुबह, दोपहर और शाम। तो इंशाल्लाह इससे जिगर गर्म होगा, मकवी मैदा है, दिल को मजबूत करता है और पट्टे मजबूत हो जाते हैं। जब दिल मजबूत होगा, खून का प्रेशर नॉर्मल होगा, जो रुका हुआ है खून गाढ़ा हो चुका है, खून का प्रेशर नॉर्मल होगा, तो इंशाल्लाह बीपी जो लो है वो मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाएगा और कभी लो नहीं होगा। अब हाई ब्लड प्रेशर क्या है? ऐसे मरीजों को चंद अलामात आप समात फरमाएं। ऐसे मरीजों को गुस्सा ज़्यादा आता है, लड़ाई बहुत करते हैं। ये असल है गर्मी की अलामत। वैसे तो अलामतें इसकी और भी है, मगर बुनियादी तौर पर इसकी जो मेन अलामत है वो गर्मी है। इसमें ज़ुबान सुर्ख होगी, पेशाब जर्द रंग का होगा और उसके अलावा चेहरा भी जर्द होगा। ये चंद गर्मी की अलामात है। नुस्खा आप समात फरमाएं। गर्मी को ख़त्म करने के लिए कानून के मुताबिक तरीका इस्तेमाल किया जाता है। तो आपने छोटी चंदन लेनी है, बिल्कुल आला क्वालिटी की, कासनी के बीज और खुश्क धनिया आपने ले लेना है। तीनों चीज़ें आप बराबर वज़न ले लें, सफूफ बना ले, बिल्कुल बारीक करके कूट कर सफूफ बना ले। और अगर शुगर ना हो तो एक हिसाब चीनी भी मिला सकते हैं। शुगर चीनी मिलाना या ना मिलाना ये आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। क्योंकि शुगर वालों को ऐसी अद्वियात यूज़ करने से इसका बीपी हाई हो जाता है, ठीक है। तो ये आप सफूफ बनाने के बाद 3 टाइम इस्तेमाल करें, आधा आधा चम्मच। किसी और दवाई की ज़रूरत आपको इंशाल्लाह नहीं रहेगी। आपको आधे घंटे बाद ही बीपी आपका नॉर्मल हो जाएगा, यानी ब्लड प्रेशर आपका नॉर्मल हो जाएगा। सिर्फ 2 हफ्ते तक यूज़ करें, इंशाल्लाह आपको इस तरह का जो मसला है वो कभी पैदा नहीं होगा। मसले से मुराद आपका ब्लड प्रेशर कभी भी हाई नहीं होगा। उसके अलावा अब इसकी तीसरी किस्म कौन सी है? ऐसे मरीज भी देखे गए हैं कि जिनका ब्लड प्रेशर तो हाई होता है, ब्लड प्रेशर तो हाई होता है, ये गर्मी की वजह से हाई होता है, लेकिन पेशाब सफ़ेद है, तमाम अलामात असाबी है, ज़ुबान का रंग भी बिल्कुल सफ़ेद है। ठंडी चीज़ें दी जाएं तो फिर मरीज़ को मतलब मार ही दिया। अगर ऐसे मरीज़ को ठंडी चीज़ें दी जाए तो फिर तो समझो मरीज़ को मार ही दिया,
کیونکہ اس کا مزاج ٹھنڈا ہے۔ دیکھیں دراصل اس طرح کے مریض کے پیٹ میں گیس بنتی ہے جو خون کی نالیوں میں چلی جاتی ہے، خون کے ساتھ مل کر خون کا دباؤ یعنی پریشر بڑھا دیتی ہے، تو پھر بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، اور ایسے مریض کا پیٹ پھولا ہوا ہوتا ہے، کبھی بھوک نہیں لگتی اور کبھی لگتی ہے، کچے پخانے آتے ہیں۔ سب سے پہلے اس کی گیس ختم کی جائے۔ قانون کے مطابق اس کا اصولی علاج یہ ہوگا کہ سب سے پہلے اس کی گیس ختم کی جائے۔ تو اس کے لیے نسخہ آپ سماعت فرمائیں۔ پیاز کے بیج آپ 100 گرام لے لیں، اناردانہ 100 گرام لے لیں، آپ دار چینی 25 گرام لے لیں۔ اس نسخے کا نام ہے تریاک تبخیر۔ تریاک تبخیر یہ تیزابی ہضم ہے، یعنی یہ جو اعصابی مسئلہ ہے اس کو ختم کر دے گا انشاءاللہ۔ تیزاب جب جسم میں پیدا ہوگا تو اعصاب کی تحریک کی وجہ سے جو گیس پیدا ہوئی ہے وہ فوراً ختم ہو جائے گی، تو اس سے ایسڈ بھر جائے گا، معدہ مضبوط ہو جائے گا، گیس ختم ہو جائے گی، بلڈ پریشر نارمل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ 3 ٹائم یوز کریں کھانے کے بعد، ٹھیک ہے، 1 چمچ آپ استعمال کریں۔ اب چوتھا اور آخری بلڈ پریشر، دیکھیں یہ اس وقت ہوتا ہے جب شریانوں میں سکیڑ پیدا ہو جاتا ہے، نبض بالکل اس کی اوپر ہوگی، 80 تا 90 اس کی دھڑکن کی رفتار ہوگی، یہ 109 تک بھی ہوتی ہے، اس طرح دل تیز تیز چلتا ہے۔ وہ دراصل شریانوں کا سکیڑ ہوتا ہے، سکڑی ہوئی شریانیں ہوتی ہے، جب شریانوں سے خون گزرتا ہے تو وہاں سکیڑ سے دباؤ زیادہ ہو جاتا ہے۔ جب چونکہ دیکھیں اگر ایک موٹا پائپ ہے تو اس میں پانی آسانی سے گزرے گا، اگر بریک پائپ ہے تو اس میں سے پانی پریشر زیادہ ہو جائے گا لیکن کم گزرے گا، ٹھیک ہے، تو یہی ہے سکیڑ کی وجہ سے خون کا دباؤ پریشر بڑھ جائے گا لیکن کم گزرے گا۔ اب جب تک آپ سکیڑ کو نہیں کھولیں گے تب تک یہ لڑائی ختم نہیں ہوگی، تو اس کے لیے گرم چیزیں دے دیں، ٹھیک ہے، اس کے لیے گرم چیزیں دے۔ سکیڑ کا پیدا ہونا خشکی کی وجہ سے ہے، خشکی کی وجہ سے چیزیں سکڑ جاتی ہے، تو نسخہ آپ سماعت فرمائیں۔ اس کے لیے سنا مکی، اجوائن دیسی، لہسن، ٹھیک ہے، برابر وزن لے لے۔ یہ تریاک سودا اس کو کہا جاتا ہے اس نسخے کو، تو یہ آپ بالکل باریک کر کے صفوف بنا لیں، 3 ٹائم یوز کریں 1 چمچ، ٹھیک ہے۔ دیکھیں جتنی بھی بندش ہے نالیوں کے اندر، نالیاں پچک گئی ہے، نالیاں بند ہو گئی ہے، جگر کی، معدے کی، یا جو گردے وغیرہ کی نالیاں، اور اسی طرح کی جسم میں جتنی بھی نالیوں کا نظام ہے، اعصاب کا نظام ہے، اگر سکیر کی وجہ سے، عضلاتی تحریک کی وجہ سے بند ہو گئی ہے تو انشاءاللہ اس نسخے کو استعمال کرنے سے یہ تمام کی تمام نالیاں کھل جائیں گی، صدا کا اخراج شروع ہو جائے گا، جسم سے صدا خارج ہو جائے گا، یعنی یہ خشکی کی وجہ سے سکڑی ہے تو خشکی خارج ہو جائے گی، تو انشاءاللہ یہ آپ کا بی پی بھی ٹھیک ہو جائے گا، کبھی یہ آپ کا ہائی نہیں ہوگا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آپ ویڈیو پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم جو بھی ویڈیو لے کر آئیں وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ دراصل یہ ایک بھائی نے کمنٹ کیا تھا، انہی کی فرمائش پر ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے۔ السلام علیکم۔